अस्सलामुअलैकुम तानातरीन के साथ मैं हूं साजिद लगारी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपका सितारा। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि कल का दिन आपका निहायत ही अच्छा गुजरा होगा और ये भी उम्मीद करते हैं कि आज भी आपका दिन निहायत अच्छा गुजरेगा। तो शुरू करते हैं अपने पहले सितारे वर्गों से। आज अपने आप को दूसरों के बेसब्रपन का शिकार बनने वाले हालात से दूर रखें और दुनियादारी अपनाने की कोशिश करें और ये समझने कि ये सब कुछ आपको जानबूझकर परेशान करने के लिए किया जा रहा है। आज किसी सूरत भी दूसरों को खासकर अपने प्यारों से अपने एहसास छुपाने की कोशिश मत करें, बल्कि हिकमत और तवानाई के साथ अपनी सोच का इस्तेमाल करके कामयाबी की मंजिल की जानिब अपना सफर जारी रखें। सामने आने वाली रुकावटों की वजह से आपको मुश्किलात पेश आ सकती हैं, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि मौजूदा वक्त आपके लिए नहीं है। इसलिए हर सूरत हिम्मत हारने वाले जज्बात और एहसास से खुद को बचाएं। नाज़रीन, ये तो था वर्गो और हमारा अगला सितारा है लियो। और लियो कहता है कि आज दिन के आगाज में ही आपको इस बात का यकीन आ जाएगा कि आपके लिए हालात मामूल के मुताबिक नहीं है और सिवाय परेशानी के और कुछ नजर नहीं आ सकेगा। इसमें सबसे ज्यादा मुश्किल आपको अपने जज्बात का इजहार करने में हो सकती है, क्योंकि आपको दूसरों के ख्यालात और इरादों के बारे में बहुत जल्द इल्म हो जाता है कि वो क्या सोच रहे हैं या उनके इरादे क्या हैं या वो क्या करना चाहते हैं। इसके अलावा बामी बातचीत के दौर भी आपको इल्म हो जाता है कि आप बात किस हद तक पहुंचाना चाहती है, जबकि कई बार तो दूसरों की सरगोशियां भी आपको समझ आ जाती हैं। इन बातों से फायदा उठाकर अपने आप को पुरसुकून और बाएतमाद बनाने की कोशिश जरूर करें। कैंसर, आज आपने अपने सितारों के असरात की वजह से बहुत ज्यादा ज़हनी तहरीक पैदा हो सकती है, जिससे आपके मुस्बत ख्यालात आपका बेहतरीन असासा साबित हो सकेंगे, जबकि आपके मनफी जज्बात की वजह से आपके करीबी या इर्द गिर्द मौजूद अफराद आपकी तंजिया बातों और रुकावटदार जुमलों से महफूज ना रह सकेंगे और इनमें से कुछ अफराद के जज्बात मजरूह भी हो सकते हैं, जिससे बात बिगड़ भी सकती है। अपने अल्फाज का चुनाव इंतहाई एहतियात से करें और अपने मुस्बत जज्बात को ही मुतहर्रिक रखने की कोशिश करें। जब अपने दोस्तों से मेल मुलाकात का सिलसिला शुरू करेंगे तो आपका मूड ठीक हो सकेगा, जबकि अपने प्यारों की खास निगहदाश्त करनी आपके लिए बहुत जरूरी होगी। नाज़रीन, ये तो था कैंसर और हमारा अगला सितारा है जेमिनी। आज आपको अपने प्यारों से अपने ताल्लुकात को कशीदगी से बचाने के लिए अपने अंदर पैदा होने वाली जिद और अना को काबू में रखना होगा, वरना बहुत सी गलतफहमियां भी फैल सकती हैं, जिससे आपके बाहमी ताल्लुकात शदीद मुतासिर हो सकते हैं, जबकि मौजूदा ताल्लुकात खत्म भी हो सकते हैं। इसलिए एक तो अपनी बात बिल्कुल वाज़ेह अंदाज में करने की कोशिश करें और दूसरे ये कि अगर हालात की वजह से कोई गलतफहमी पैदा हो जाए तो उसे पहली फुर्सत में ही खत्म करने की कोशिश करें। अपने जज्बाती सदमों को बर्दाश्त करके अपने समाजी रिश्तों को बासानी बरकरार रख सकेंगे। अपने दोस्तों के साथ अपनी जज्बाती कैफियत को ज़ेरे बहस लाने से आप खुद को मुतवाज़िन रखना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। टॉरस, आज जब आपको इल्म होगा कि आपके किसी दोस्त ने आपके एतमाद को धोखा दिया है तो उससे आप में बेचैनी और बदएतमादी के जज्बात हावी होने से आप अमली इक़दामात करने में काफ़ी बेजार हो जाएंगे या आपका दिल टूटने की वजह से कुछ भी करने को दिल ना चाहेगा। लेकिन इन हालात में भी आपको हौसला देने के लिए सिर्फ आपके प्यारे ही आपके साथ होंगे। आपको अपने तमाम अहम अमूर की अंजाम दही में बहुत जल्द और लाजमी उसको अंजाम देना बहुत ज़रूरी होगा और उसको पूरे अज़्म और दिलजोई से करना होगा, ताकि आप में थकावट के आसार नुमाया ना हो और इससे कबल के आप अपने काम मुकम्मल ना कर पाएँ, आपको तसल्ली से काम करना होगा। नाज़रीन, हमारा अगला सितारा है एरीज और एरीज कहता है कि आज का दिन आपके लिए अपने लेन देन, बोलचाल और दूसरों को कायल करने की सलाहियत के मुनासिब और भरपूर इस्तेमाल के दौरान मोहतात रहने का है। इसलिए दूसरों से गुफ्तगू करते वक्त अपने अल्फाज का चुनाव इंतहाई एहतियात से करें और अपने लहजे और अल्फाज की अदायगी पर भी तवज्जो दें, वरना अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद के साथ न सिर्फ तल्ख कलामी हो सकती है बल्कि बहस और तकरार की वजह से उनके जज्बात मुश्तअल भी हो सकते हैं या उनका दिल आपके रवैये की वजह से जख्मी भी हो सकता है। किसी किस्म की तकरार या बहस मुबाहिसे से बचने और अपने प्यार भरे रिश्तों को बचाने के लिए किसी तजर्बाकार खातून की जानिब से मदद की अमली पेशकश को जरूर कबूल कर लें। नाज़रीन, हमारा अगला सितारा है पाइसेस और पाइसेस कहता है कि आज आपको अपने माली हालात में बेहतरी या तब्दीली लाने की ज़रूरत का एहसास शिद्दत से होने की बिना पर आप अपने लेन देन के मामलात को नए सिरे से समझने की कोशिश कर सकते हैं और जिस दोस्त की जानिब से रकम की अदायगी का वादा पूरा ना हो सकेगा उससे आपकी खूब गर्मा गर्मी भी हो सकती है। लेकिन अगर आप गहराई या गैर जानबदारी से सोचेंगे तो ये सब ताखीर हालात की वजह से पैदा हुई है और इसमें आपके दोस्त का कोई कसूर ना होगा। हालात को समझने और अपने जज्बात पर काबू पाने की कोशिश करें, वरना अपने प्यारों से भी बिला वजह की तलखी या रंजिश का मौका अपने हाथों से ही पैदा कर सकेंगे। अपने आप को पुरसुकून रखने की कोशिश जरूर करें। एक्वेरियस,
اب کسی دوسرے شہر سے تعلق رکھنے والے کسی رشتہ دار کی جانب سے آپ کو کسی افسوسناک خبر کے بارے میں آگاہ کیا جا سکتا ہے۔ ایسے میں آپ کو اپنے معاملات کو نبھانا یا اس کو آگے بڑھانا ممکن نہ ہو پائے گا، جس کی وجہ سے آپ کو مشکل صورتحال سے آپ نبرد آزما ہونا پڑے گا، مگر پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ایسے میں آپ کا کوئی تجربہ کار رشتہ دار آپ کی ہر طرح سے مدد کرنے کے لیے آگے ہوگا، جس سے آپ کے معاملات کے مطابق معمول پر آ جائیں گے۔ ویسے تو صبح سے ہی آپ کے حالات میں بے چینی اور بے تکراری کے اثرات سامنے آنے سے آپ کو اپنی جذباتیت کو سنبھالنا مشکل ہو سکتا ہے، مگر جس سے آپ کے معاملات بھی انتشار کا شکار ہو سکتے ہیں، اور اسی لیے خود کو سکون میں رکھیں۔ کیپریکارن، آج مالی لین دین کے حوالے سے اپنے جذبات قابو میں رکھیں اور یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ آپ سے رقم کا تقاضا کرنے والا فرد بھی اپنے فرائض کے ہاتھوں مجبور ہو سکتا ہے۔ ایسے حالات میں آپ کو تو دوسروں سے محتاط رہنا ہوگا۔ کسی بھی قسم کے کاروبار میں تمام قواعد و ضوابط کا خاص خیال رکھیں۔ آپ کو کسی بھی حالت میں اپنا یقین اور اعتماد کمزور نہیں پڑنے دینا چاہیے، کیونکہ اصل بات ہی اعتماد کی ہوتی ہے۔ آج اپنے جذبات کے اظہار میں کوئی کمی نہ رہنے دیں، کیونکہ جس طرح محبت چھپانے سے بھی چھپ نہیں سکتی، اسی طرح آپ کو بھی اپنے خوبیوں کے بارے میں کسی شک و شبہ میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ناظرین، کیپریکارن کے بعد ہمارا اگلا ستارہ ہے سیجیٹیریس، اور سیجیٹیریس کہتا ہے کہ آج آپ میں پیدا ہونے والی گھبراہٹ اور پریشانی کا سبب کیا ہے آپ کو معلوم ہی نہیں ہو سکے گا۔ اس کے بارے میں دوسروں سے شیئر کرنے سے ہی اپنی معلومات میں اضافہ کر سکیں گے۔ کسی بھی قسم کی مشینری کے استعمال میں مہارت حاصل کرنے میں آپ کو کچھ زیادہ تنگ و دور نہیں کرنی پڑے گی، تو پھر کیا وجہ ہے کہ آپ اپنی خواہش کو عملی جامہ نہیں پہنا رہے؟ آج اصل اہمیت آپ کی سوچوں، خیالات اور بنیادی کردار کی ہے، جو آج آپ ہی کو ادا کرنا ہے، ورنہ وقت گزر جائے گا۔ اپنے ارد گرد کی دنیا میں پھیلی ہوئی رنگینیوں سے لطف اندوز ہونے میں بظاہر کوئی رکاوٹ نہ ہوگی اور نہ ہی کسی طرح کی ممانعت سامنے آ سکے گی، لیکن اس کے باوجود آپ کو محتاط رہنا لازمی ہوگا۔ اسکارپیو، آج ستاروں کے اثرات کی وجہ سے آپ میں ڈر پیدا ہو سکتا ہے اور حالات کے بارے میں بے یقینی کے خیالات بھی، نہ جانے اب اس کے کیا ہوگا، یہ آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوں گے۔ اس طرح کی باتیں آپ کے دل میں بیٹھ سکتی ہیں، جس کی وجہ سے آپ میں تلخی اور بے چینی بڑھ سکتی ہے۔ ایسے جذباتی ماحول میں آپ کے کئی قریبی افراد آپ کی زد میں آ کر آپ کی بد مزاجی کا خمیازہ بھگتنے کے لیے بھی پریشانی میں آپ کے ساتھ ہوں گے، وقت گزاریں گے آپ کے ساتھ، مگر یہ نہیں سمجھ پائیں گے کہ اصل بات کیا ہے۔ آج اپنے خفیہ دشمن کو بے نقاب کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ جب تک ایسا نہیں ہوگا آپ کو چین نہیں ملے گا۔ اس بارے میں پوری تسلی سے غور و خوض کر کے ہی آپ اپنے اندر موجود خوف پر قابو پا سکیں گے۔ ناظرین، ہمارا اگلا اور آخری ستارہ ہے لیبرا، اور لیبرا کہتا ہے کہ آج امن و سکون کی خواہش نے آپ کو دیوانہ بنا رکھا ہوگا اور دوسروں کی طرح خوشیوں سے لطف اندوز ہونے کو بھی آپ کا من مچل جاتا ہوگا۔ ممکنہ طور پر یہ سب آپ کا حق ہو سکتا ہے اور ہر حال میں آپ کو یہ حق ملنا بھی چاہیے، مگر حالات کا تقاضا کیا ہے اسے مد نظر رکھنا بہت ضروری ہوگا۔ کسی کے بارے میں آپ شک کا دائرہ وسیع نہ کریں اور نہ ہی اپنے آپ کو لان تان کریں، کیونکہ آپ تو دوسروں سے بڑھ کر باشعور اور ذی ہوش ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ آپ کے ارد گرد جو کھیل کھیلا جا رہا ہے اس پر گہری نظر رکھیں، ورنہ کل اس کی لپیٹ میں بھی آپ آ سکتے ہیں۔ اپنی سماجی اور اخلاقی قدروں کو توڑنے کی غلطی کبھی اور کسی حالت میں ہرگز نہ کریں۔ ناظرین، یہ تو تھا ہمارا پروگرام آپ کا ستارہ۔ اس پروگرام کے بارے میں مزید آپ جان سکتے ہیں اور وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.tazatrin.com، اور اس پروگرام کے ساتھ فی الحال ساجد لغاری کو دے اجازت۔ اللہ نگہبان۔